कहना में सीसीडी एहलकारों और डाकुओं के दरमियान फायरिंग का तबादला। डाकुओं की फायरिंग से सीसीडी का एक एहलकार शहीद, 3 जख्मी। जाम शहादत नोश करने वाले पुलिस एहलकार की शिनाख्त रज़ाक के नाम से हुई। पुलिस की जवाबी फायरिंग से 2 डाकू भी हलाक हो गए। हलाक डाकुओं के दीगर साथी अंधेरे का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। जख्मी पुलिस एहलकार को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। फरार डाकुओं की गिरफ्तारी के लिए पुलिस का इलाके में सर्च ऑपरेशन। लाहौर समेत पंजाब भर में तालीमी सरगर्मियों का आज से दोबारा आगाज। स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में किफ़ायत शारी मुहिम के तहत होने वाली 21 रोज़ा तातीलात खत्म हो गईं। तमाम असातिज़ा और तलबा नए औक़ात कार के मुताबिक स्कूलों में हाजिर होंगे। असातिज़ा को 8:30 और तलबा को 8:45 बजे तक हाजिरी यकीनी बनाना होगी। स्कूलों में दोपहर 1:30 बजे छुट्टी होगी। ईरान इसराइल जंग से एलपीजी की कीमतों को आग लग गई। फी किलो कीमत में 78 रुपये 28 पैसे का रिकॉर्ड इजाफा। नई कीमत 304 रुपये 12 पैसे हो गई। घरेलू सिलेंडर 923 रुपये 71 पैसे महंगा। 11.8 किलो के घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 3,588 रुपये हो गया। 11.8 किलो के घरेलू सिलेंडर की कीमत मार्च में 2,664 रुपये थी। ओगरा ने एलपीजी की कीमतों में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शहर में बादल खुलकर बरसे। मूसलाधार बारिश के साथ जालाबारी ने खूब रंग जमाया। एबट रोड, लक्ष्मी चौक, डेविस रोड, शिमला पहाड़ी के गेदोनवा में बारिश हुई। कहना, निश्तर पार्क और गेदोनवा में गरज चमक के साथ बारिश। कज़ाफी स्टेडियम, जौहर टाउन, कनाल रोड, जेल रोड, गुलबर्ग के इलाकों में बारिश के बाद जालाबारी। डीएचए, वॉल्टन रोड के अतराफ में भी तूफानी बारिश। नशेबी इलाकों में पानी जमा होने से शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ा। चार अप्रैल तक वक्फे से बादल बरसेंगे। महकमा मौसमियात ने नवीद सुना दी। लाहौर, शेखुपुरा, गुजरात, फैसलाबाद और सियालकोट में बारिशों का इम्कान। गुजरावाला, हाफिजाबाद, वजीराबाद, सरगोदा और मियांवाली में भी बादल बरसेंगे। रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, जेहलम, चकवाल और तलागंग में बारिश का इम्कान। पीडीएमए ने अलर्ट जारी कर दिया। शहरियों को गरज चमक के दौरान खुले मकामात से दूर और महफूज जगहों पर रहने की हिदायत। हद तक इज्जत केस, गुलकार अली जफर को 8 साल बाद इंसाफ मिल गया। मीशा शफी के अली जफर पर लगाए गए तमाम इल्जामात मुस्तरद। सेशन अदालत का मीशा शफी को 50 लाख रुपए हर्जाना अदा करने का हुक्म। एडिशनल सेशन जज लाहौर आसिफ हयात ने फैसला सुनाया। अदालत ने अली जफर की जानिब से दायर हद तक इज्जत के दावे को दुरुस्त करार देते हुए डिग्री कर दिया। फैसले में कहा गया कि इल्जामात से गुलकार की शोहरत को नुकसान पहुंचा, जिस पर हर्जाना अदा करना होगा। मीशा शफी के अली जफर पर इल्जामात से हर्जाने के फैसले तक। 2018 में मीशा शफी ने पहली बार सोशल मीडिया पर अली जफर पर हरासानी का इल्जाम आयद किया। अली जफर ने इल्जामात को मुस्तरद करते हुए इसे साजिश करार दिया। अली जफर ने इल्जामात के जवाब में मीशा शफी के खिलाफ 100 करोड़ रुपए का हद तक के इज्जत का दावा दायर कर दिया। 8 साल ट्रायल के दौरान 9 जज तब्दील हुए, जबकि 283 पेशियां भुगतनी पड़ी। मजमूई तौर पर 20 गवाहों के बयानात कलमबंद किए गए। लेडी वेलिंगटन अस्पताल में जिम्मेदारान के खिलाफ फौरी कार्रवाई। मेंटल अस्पताल वाक़े पर मुसलसल खामोशी। मेंटल अस्पताल लाहौर के जहनी मरीज के एम्बुलेंस लेकर फरार होने का मामला। प्रोफेसर नुमान मजहर की सरबराही में बनने वाली 4 रुकनी कमेटी ताहाल खामोश। 24 घंटों में रिपोर्ट पेश करने की हिदायत के बावजूद कमेटी 5 रोज में भी रिपोर्ट तैयार न कर सकी। मेडिकल हलकों ने जिम्मेदारान को सजा देने का मुतालबा कर दिया। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर मेंटल अस्पताल डॉक्टर आयशा का कहना था, अभी हमारी इंक्वायरी रिपोर्ट मुकम्मल नहीं हुई। मशरक़ वस्ता में जंग। फ्लाइट ऑपरेशन मार्च के आखिरी रोज में बुरी तरह मुतासर। लाहौर समेत मुल्क भर के एयरपोर्ट्स के
مشرق وسطی آنے اور جانے والی 68 پروازیں منسوخ، لاہور ایئرپورٹ پر مشرق وسطی کی 2 طرفہ 8 پروازیں منسوخ، پاکستان سے مشرق وسطی کی مجموعی منسوخ پروازوں کی تعداد 2474 ہو گئی۔ پنجاب بھر کی پراپرٹی کو جی پی ایس کے ساتھ منسلک کرنے کا فیصلہ، ہر پراپرٹی کا سیٹلائٹ امیج ایکسائز سسٹم میں شامل کیا جائے گا، اربن یونٹ منصوبے کو پایا تکمیل تک پہنچائے گا۔ محکمہ ایکسائز کے پاس پہلے سے ایم آئی ایس ڈیٹا موجود، جی پی ایس اور ایم آئی ایس ڈیٹا کو باہم مربوط کرنے کا فیصلہ، ڈی جی ایکسائز عمر شیر چٹھا کے مطابق منصوبے سے پراپرٹی ریکارڈ میں شفافیت آئے گی۔ پنجاب میں زرعی اراضی کے قانون میں اہم ترامیم منظور، نئی تجویز کے تحت اب اراضی کی تقسیم ایک سے زیادہ ہولڈنگز میں کی جا سکے گی۔ ذرائع کے مطابق ای رجسٹریشن سسٹم کے ذریعے تمام لین دین کو شفاف رکھا جائے گا۔ زمین کے تنازعات کے حل کے لیے کارروائی کی مدت کو 420 دن سے کم کر کے 150 دن کر دیا گیا۔ اپیل کی مدت کو 60 دن سے کم کر کے 30 دن تک محدود کر دیا گیا۔ مسلم لیگ نون میں بڑی تبدیلیاں، پارٹی قیادت کی مشاورت حتمی مراحل میں داخل، ذرائع کے مطابق صوبائی صدر کی تبدیلی کے ساتھ صوبائی چیف آرگنائزر کا عہدہ تخلیق کرنے کی تجویز بھی زیر غور، ایک اہم شخصیت کو صوبائی صدر یا صوبائی چیف آرگنائزر کے عہدے دیے جانے پر غور۔ احسن اقبال کی جگہ خواجہ سعد رفیق کو کئی بار آفر دی جا چکی لیکن وہ رضامند نہیں۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 3 اپریل کو طلب، اجلاس اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے طلب کیا۔ اجلاس بروز جمعہ دوپہر 2 بجے شروع ہوگا۔ اجلاس اپوزیشن کی ریکوزیشن پر طلب کیا گیا۔ اسمبلی سیکریٹریٹ نے اجلاس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وزیر بلدیات ذیشان رفیع کی زیر صدارت اجلاس مثالی گاؤں پروگرام کی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر کی مثالی گاؤں پروگرام کی مانیٹرنگ کے لیے ڈیش بورڈ بنانے کی ہدایت، چھپڑوں کی زمین پر تجاوزات کے خاتمے کی مہم چلانے کا فیصلہ۔ ذیشان رفیع کا کہنا تھا، وزیر اعلیٰ نے ابتدائی طور پر 485 دیہات میں اسکیموں کی منظوری دی، کانٹریکٹرز نے 302 دیہات میں ذمہ داریاں بھی سنبھال لی ہیں۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے 1.2 ارب روپے کے ریسرچ منصوبوں کی منظوری دے دی۔ ریسرچ منصوبوں کے لیے 800 ملین روپے سے زائد فنڈ جاری کر دیے گئے۔ ملک بھر کی جامعات سے ریسرچ منصوبوں کے لیے درخواستیں طلب کی گئی تھیں۔ سخت اسکروٹنی کے بعد 149 بہترین ریسرچ منصوبوں کا انتخاب کیا گیا۔ منتخب منصوبے صنعتی مسائل کے حل میں معاون ثابت ہوں گے۔ کلاس 9 کے بورڈ امتحانات کا آغاز 17 اپریل سے ہوگا۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے امیدواروں کو رول نمبر سلپ جاری کر دیں۔ امتحان میں 3 لاکھ سے زائد امیدوار شرکت کریں گے۔ پرائیویٹ امیدوار لاہور بورڈ کی ویب سائٹ سے رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کر سکیں گے۔ ریگولر امیدوار اپنی رول نمبر سلپ اپنے متعلقہ اسکولوں سے حاصل کریں۔ ترجمان لاہور بورڈ کا کہنا ہے کہ امتحانی انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں۔ الیکشن ٹریبیونل نے این اے 127 سے عطا تارڑ کی کامیابی کو درست قرار دے دیا۔ الیکشن ٹریبیونل نے پی ٹی آئی کے ظہیر عباس کی درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی۔ الیکشن ٹریبیونل نے تکنیکی بنیادوں پر ظہیر عباس کی درخواست مسترد کر دی۔ ظہیر عباس کھوکھر نے حلقہ این اے 127 سے عطا اللہ تارڑ کی کامیابی کو چیلنج کر رکھا تھا۔